बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुफरान अहमद चिश्ती और आप देख रहे हैं हक न्यूज़। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। 2.5 साल गुजर गए, अब ये नहीं कह सकते ना तजुर्बाकार हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कारकर्दगी को बेहतर करना है। वजारतों को हदफ सौंपने की तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म ने कहा 3 माह चीज़ों को समझने, 2.5 माह टीम चुनने में लगे। वज़ीर आज़म ने कहा 1.5 साल तक वजारतों के अदाद शुमार ही ठीक नहीं आए, करंट अकाउंट सरप्लस होना काबिल एतमाद है। विफाकी काबीना का इजलास, मरदमशुमारी के नताइज जारी करने की मंजूरी। MQM पाकिस्तान ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया, मरदमशुमारी दोबारा कराने का मुतालबा। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं काबीना का हर फैसला इज्तिमाई हैसियत का होता है। उन्होंने कहा कोई लाबी किसी वजीर के जरिए दबाव डाले ये कबूल नहीं। चेयरमैन CDA को मारगला रोड से तजावज़ात हटाने की हिदायत। वज़ीर आज़म का कोरोना के पेश नज़र दीनी मदारस बंद ना होने का नोटिस। विफाकी वज़ीर तालीम शफ़कत महमूद से जवाब तलब कर लिया। कहा कोरोना के पेश नज़र तमाम तालीमी इदारे बंद तो मदारस क्यों खुले हैं। ज़राए का कहना है NCOC के फैसलों के बावजूद मदारस ने ताउन नहीं किया। कोरोना के बायस मजीद 82 अमवात, 1704 नए केसेस रिपोर्ट। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार भी कोरोना में मुब्तला, क्वारंटीना हो गए। पेशावर में कोरोना वायरस ने एक और मेडिकल तलबा की जान ले ली। एबटाबाद में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 40% से बढ़ गई। हैदराबाद में शरह 22 और कराची में 12.5% रिकॉर्ड। बरतानिया में कोरोना की तब्दील शुदा किस्म फैलने लगी। पाकिस्तान समेत कई मुल्कों ने बरतानिया से फ़िज़ाई और ज़मीनी राबते मुनक़ता कर दिए। आलमी इदारा सेहत का कहना है कोरोना वायरस की नई किस्म काबू से बाहर नहीं। अमरीका में $892 अरब का रिलीफ पैकेज मंजूर। जो बाइडेन ने भी वैक्सीन लगवा ली। नैब की डॉक्टर अब्दुल मालिक और सनाउल्लाह ज़ाहरी के खिलाफ इंक्वायरी की मंजूरी। मुदस्सर क़य्यूम नाहरा और अजहर नाहरा के खिलाफ भी करप्शन की तहकीकात होंगी। चेयरमैन नैब कहते हैं एहतसाब सबके लिए की पॉलिसी पर अमल पैरा है। नारोवाल स्पोर्ट सिटी केस, एहसन इकबाल पर फर्द जुर्म आयद। अख्तर नवाज, सरफराज रसूल और दीगर पर भी फर्द जुर्म आयद। एहसन इकबाल का सेहत जुर्म से इनकार, रेफरेंस को झूठा और किरदार कुशी करार दे दिया। राना सनाउल्लाह कहते हैं हुक्मरान इंतकाम को घरों तक ले आए हैं, ये जहां से छोड़ कर जाएंगे हम वहीं से शुरू करेंगे। उन्होंने कहा कि खोखर खानदान के हौसले को सलाम पेश करते हैं। मौलाना शेरानी जैसी शिरीनियां PDM का रास्ता नहीं रोक सकती। पाकिस्तान T20 सीरीज में व्हाइट वॉश से बच गया। तीसरे T20 में न्यूजीलैंड को 4 विकेटों से शिकस्त दे दी। गिलगित बल्तिस्तान में मौसम सरमा की पहली बर्फबारी के बायस कई इलाकों का जमीनी राबता मुनक़ता। खबरों की तफसील एक शॉर्ट ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। खबरों में दोबारा खुशामदीद। दीरबाला ज़िला असम्बली हाल दीर में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। तफसीलात जानते हैं मुनीर ज़ादा की इस रिपोर्ट में। दीरबाला ज़िली असम्बली हाल दीर में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। खुली कचहरी में मलाकंड डिवीजन सैयद ज़हीरुल इस्लाम, डिप्टी कमिश्नर दीरबाला शहाब हमीद यूसुफजई, असिस्टेंट कमिश्नर साबिक और मौजूदा मेंबरान असम्बली, सियासी कायदीन, हुमायदीन इलाका समेत तमाम महकमों के सरबराहान ने शिरकत की। इस मौके पर आवाम ने मुख्तलिफ मसाइल पेश की, जिसमें कट गाड़ियों पर पाबंदी, बजरी और रेत पर टैक्स, मुख्तलिफ तरक्याती स्कीमों में नाकिस मटेरियल का इस्तेमाल, मेन दीर शाहरा पर तजावज़ात और लैंड स्लाइडिंग, बिजली की नारवा लोड शेडिंग, मुख्तलिफ बाज़ारों में तजावज़ात समेत मुख्तलिफ दीगर मसाइल शामिल थे। कमिश्नर मलाकंड सैयद ज़हीरुल इस्लाम ने कुली कचहरी का से खिताब करते हुए कहा कि कुली कचहरी का मकसद आवाम के मसाइल सुनना है और हल करना है। सरकारी मुलाजिमीन आवाम के खादिम हैं। सरकारी मुलाजिमीन आवाम के मसाइल से आगाह है और हल के लिए हमवक्त कोशा रहे हैं। उन्होंने कहा
کہ جنگلات قدرتی نعمت ہے جس کی وجہ سے ہر سال لاکھوں کی تعداد میں سیاح یہاں آتے ہیں، اس لیے یہ ہم سب کی قومی ذمہ داری بنتی ہے۔ غیر قانونی کٹائی جرم ہے جس پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ کمشنر ملاکنڈ سید ظہیر الاسلام نے عوامی شکایات پر پوری نوٹس لینے اور حل کرنے یقین دہانی بھی کرا دی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ منیر زادہ، حق نیوز، تیمرگرہ، لوور دیر۔ چنیوٹ DHQ ہسپتال میں جعلی میڈیکل کے دھندے سے شہری سراپائے احتجاج۔ تفصیلات جانتے ہیں محمد افضل رمانہ کی اس رپورٹ میں۔ چنیوٹ لڑائی میں متاثرہ خاندان میڈیکل کے لیے DHQ ہسپتال کا رخ کیا، جہاں پر ڈاکٹر کی ملی بھگت سے صحیح دفعات شامل نہ کرنے پر متاثرہ خاندان نے احتجاج کرتے ہوئے میڈیا کو بتایا کہ لڑائی کے دوران ہماری خواتین شدید زخمی ہو گئی تھی، جن میں ہماری خواتین کی انگلیاں بازو تک ٹوٹ گئے تھے اور سر میں شدید چوٹیں لگنے سے خواتین کو بے ہوشی کی حالت میں DHQ ہسپتال منتقل کیا گیا، جس پر ڈاکٹر احتشام، ڈاکٹر ہینا بلوچ اور MS اعظم نے بھاری رشوت لے کر ملزمان سے ساز باز ہو کر ہمارے میڈیکل میں صحیح دفعات کی جگہ سادہ دفعات شامل کر کے MLC خراب کر دیا۔ رشوت کی خاطر ہمیں انصاف سے محروم کر دیا گیا۔ متاثرہ خاندان کا مزید کہنا تھا کہ میڈیکل بورڈ میں چیک کیا جائے اور حقائق پر میڈیکل میں دفعات شامل کر کے نااہل کرپٹ لیڈی ڈاکٹر ہینا بلوچ، ڈاکٹر احتشام اور رشوت خور MS اعظم کو نوکری سے فارغ کر کے کارروائی کی جائے اور ہمیں انصاف فراہم کیا جائے۔ جبکہ کچھ عرصہ قبل چنیوٹ کے سیاسی و سماجی رہنما چودھری اسلام خان نے بھی DHQ ہسپتال کے ڈاکٹر اور MS کے کالے کرتوتوں سے پردہ چاک کیا تھا اور MS اعظم کی ملی بھگت سے ذیلی میڈیکل کا انکشاف کیا تھا۔ شہریوں نے احتجاج کرتے ہوئے ڈاکٹر کو نوکری سے فارغ کر کے کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین محمد عارف ڈکو کے ساتھ محمد افضل رمانہ، چنیوٹ۔ PTI سکھر ریجن کے سینئر وائس پریزیڈنٹ سردار ڈاکٹر غلام علی عباس کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی۔ تفصیلات جانتے ہیں مظہر احمد صدیقی کی اس رپورٹ میں۔ PTI سکھر ریجن کے سینئر وائس پریزیڈنٹ اور چاچڑ برادری کی معزز شخصیت سردار ڈاکٹر غلام علی عباس اور پپو خان چاچڑ کے اعزاز میں ایڈوکیٹ لیاقت علی چاچڑ اور عرفان چاچڑ کی جانب سے رحمیار خان میں ایک پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں سردار غلام مصطفیٰ خان چاچڑ، ایڈوکیٹ عبدالشکور چاچڑ، میر ذوالفقار چاچڑ، میر لال خان چاچڑ، مور خان چاچڑ، ریس الہی بگ چاچڑ، نواب چاچڑ سمیت چاچڑ برادری کے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر تقریب میں شریک معزز مہمانوں کو اجرک کے تحائف بھی دیے گئے۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف سکھر ریجن کے سینئر وائس پریزیڈنٹ اور چاچڑ برادری کی معزز شخصیت سردار ڈاکٹر غلام علی عباس عرف پپو خان چاچڑ نے کہا کہ ہم چاچڑ برادری کی فلاح بہبود کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں۔ ملک بھر کی چاچڑ برادری کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کر کے اس کو ایک مضبوط قوم بنائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ چاچڑ برادری کے مخیر حضرات اپنی برادری کے غریب لوگوں کی مدد کریں۔ انہوں نے کہا کہ سابق حکمرانوں نے اپنے دور میں عوام کے لیے کچھ نہیں کیا۔ اپوزیشن جماعتوں کا گٹھ جوڑ صرف قوم کی لوٹی ہوئی دولت بچانے کے لیے ہے۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کی حکومت عام آدمی کی فلاح و بہبود کے لیے دن رات کوشاں ہے اور عوام کی خدمت ہمارا مشن ہے۔ حکومت اپنی مدت پوری کرے گی، اپوزیشن دن کو خواب دیکھنا چھوڑ دے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مظہر احمد صدیقی، حق نیوز، گھوٹکی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے حق نیوز۔